अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। मैं आज का वीडियो, आज का किस्सा, आज की बातें चंद खूबसूरत पंथियों से शुरू करना चाहता हूं, यानी चंद खूबसूरत लाइनों से करना चाहता हूं। ये लाइनें सुनकर, ये पंथियां सुनकर आपको अंदाजा हो जाएगा, आप समझ जाएंगे कि मैं आज किस टॉपिक पर बात करने वाला हूं और आज का मेरा किस्सा किस उन्वान पर है। तो ये चंद खूबसूरत पंथियां, ये चंद खूबसूरत लाइनें आपकी नजर है, आपकी तवज्जो चाहूंगा। हो सके तो इरशाद बोलिए, ठीक है? कि छोटी सी जिंदगी है, हर बात में खुश रहो। जो पास नहीं है उसकी आवाज में खुश रहो। जो रूठा हुआ है उसके अंदाज में खुश रहो। जो लौट कर नहीं आने वाला उसकी याद में खुश रहो। कल किसने देखा है, अपने आज में खुश रहो। देखिए, जिंदगी में टेंशन ही टेंशन है, फिर भी लबों पे मुस्कान है। क्योंकि जब जीना हर हाल में है तो मुस्कुरा के जीने में क्या नुकसान है। मैं आज आप लोगों को ये बताना चाहता हूं कि हर हाल में मुस्कुराइए, हर हाल में खुश रहने की कोशिश कीजिए। क्योंकि टेंशन तो है ही, और बिला वजह मुस्कुराइए, बिला वजह मुस्कुराइए। और मुस्कुराहट के लिए और खुशी के लिए जो लोग रीजन ढूंढते हैं, वजह ढूंढते हैं, वो फिर लंबे समय तक, लंबे वक्त तक मुस्कुरा नहीं पाते, खुश नहीं रह पाते। मैं अपनी जिंदगी का फंडा, यानी अपनी जिंदगी का तरीका आपको बताता हूं कि बेवजह, बेवक्त, बेमकसद मुस्कुरा देता हूं। आधे दुश्मनों को तो यूं ही जला देता हूं। इसलिए कोशिश कीजिए कि हमेशा खुश रहा करें और मुस्कुराया करें। मैं आपको आज का किस्सा सुनाता हूं, उसके बाद आपको मुस्कुराना कैसे है और खुश कैसे रहना है मुसीबतों के बावजूद, और उसके क्या फायदे हैं, शॉर्टकट में आपको बताऊंगा। ये छोटा सा किस्सा मैं पहले आपको सुनाता हूं। ये अंग्रेजी अखबार से लिया हुआ, यानी उसका तर्जुमा किया हुआ एक छोटा सा किस्सा है। कहते हैं कि एक उम्र दराज आदमी, एक बूढ़ा सा शख्स, जिसका दुनिया में अगरचे कोई नहीं था, इसी की वजह से वो बदतमीजी, बदजबानी और बद अखलाकी की वजह से मशहूर था। क्योंकि बड़ा जमाना हो गया था, वो घर में अकेला ही रहता था, और अकेलेपन की वजह से वो पहले से भी ज्यादा गुस्सीला, चिड़चिड़ा, बद अखलाक हो गया था। वो हर किसी से बस चिड़चिड़ेपन से ही बात करता था। इसलिए वो बड़ा मशहूर हो गया था कि वो बहुत बद अखलाक बूढ़ा है। हुआ ये कि एक दिन एक गरीब बच्चा, जो कि उस शहर में नया नया आया हुआ था, और वो कूड़ा करकट जमा करता था, यानी कचरा वगैरह जमा करता था। एक दिन वो उस बूढ़े के घर के सामने से गुजरा। बूढ़ा अपने घर की सफाई कर रहा था या गार्डन में पानी वगैरह दे रहा था। तो बच्चे ने बूढ़े की तरफ निगाह उठाई और बेसाख्ता, बिला वजह बूढ़े को देखकर वो बच्चा मुस्कुरा दिया और उस बूढ़े को सलाम किया, यानी बड़ी इज्जत के साथ और मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ उस बच्चे ने बूढ़े को सलाम किया। बूढ़ा शख्स, जिसकी तरफ कई सालों से किसी ने मुस्कुरा के देखा तक नहीं था, वो बूढ़ा बड़ा खुश हुआ। आज उस बच्चे की मुस्कुराहट का जो कतरा था, वो बूढ़े के बंजर दिल पर आबे हयात बनकर गिरा। उस बूढ़े ने उस बच्चे को बुलाया और मुस्कुराने की वजह पूछी। तो बच्चा बड़ी मासूमियत के साथ बोला कि मेरी मां कहती है, मेरी मां ने मुझे ये सिखाया है कि बेटा, अगर जिंदगी में कामयाब होना है, अगर जिंदगी में कामयाब होना चाहते हो, तो हमेशा दूसरों को जो पहला तोहफा दो, वो मुस्कुराहट का दो। मुस्कुराहट वो चीज है, वो जिन्स है जिस पर आपका कोई खर्च नहीं आता। लेकिन
اس کا منافع، اس کا فائدہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ بوڑھا بچے کی یہ بات سن کر بڑا خوش ہوا اور اس کو انعام دیا۔ اب تو روزانہ کا معمول ہو گیا کہ وہ بچہ اس بوڑھے کے بنگلے کے سامنے سے، اس کے گارڈن کے سامنے سے گزرتا، بوڑھے کو دیکھ کے مسکراتا، سلام کرتا اور آگے چلا جاتا۔ پھر ایسے کئی مہینے گزر گئے۔ ایک دن اس غریب بچے کے گھر پر ایک وکیل آیا اور اس نے کہا کہ اس بوڑھے کا انتقال ہو چکا ہے اور اس نے اپنی ساری جائیداد اس بچے کے نام کر دی ہے، اور وصیت میں وہ بوڑھا یہ لکھ کر گیا ہے کہ اس میری جائیداد کی جو قیمت ہے وہ چند مسکراہٹوں کے بدلے، یعنی چند مسکراہٹوں کے ذریعے وہ بچہ یہ پیمنٹ پہلے ہی کر چکا ہے، یعنی ساری جائیداد میں نے اس بچے کی چند مسکراہٹ کے بدلے اس کے نام کر دی ہے۔ چھوٹا سا قصہ تھا، ختم ہوا۔ آپ نے دیکھا اس بچے کو صرف مسکرانے کی وجہ سے اور پیار سے سلام کرنے کی وجہ سے دنیا کی کتنی بڑی دولت مل گئی۔ لیکن اب صرف مسکرانے سے اور خوش رہنے سے ہو سکتا ہے کہ یہ دنیا کی دولت آپ کو نہ ملے، وہ تو اس بچے کے نصیب کی بات تھی۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ خوش رہنا اور مسکرانا ہی دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے۔ خوش رہنا اور مسکرانا ہی بہت بڑا سرمایہ ہے۔ مضبوط ترین لوگ وہ ہوتے ہیں جو مشکل ترین لمحوں میں بھی مسکرانا نہیں بھولتے۔ ان کے دل میں زخموں کے دریا ہوتے ہیں لیکن آنکھوں سے ایک قطرہ بھی ٹپکنے نہیں دیتے۔ دیکھیے، یاد رکھے، گزر جانے والے کل کروڑوں تھے اور آنے والے کل بھی کروڑوں ہوں گے، لیکن آج فقط ایک ہی ہے۔ اس لیے آج مسکرائے، آج خوش رہو، کیونکہ آج پھر کبھی نہیں آئے گا۔ ذرا اپنے آپ سے سوال تو کرو، ذرا اپنے آپ سے پوچھو تو صحیح کہ آپ کو پوری طرح کھل کے اور زور زور سے ہنسے ہوئے کتنا وقت ہو گیا، کتنا زمانہ بیت گیا۔ یاد رکھیے، جو ہنسنے اور مسکرانے کے لیے دلیل ڈھونڈتے ہیں، وجہ ڈھونڈتے ہیں، ریزن ڈھونڈتے ہیں، وہ کبھی مسکرا نہیں سکتے یا پھر لمبے وقت تک وہ نہیں مسکراتے۔ ایک چیز کا خوش رہنے کے لیے یا دوسروں کو خوش کرنے کے لیے یا خود کو خوش کرنے کے لیے صرف ایک بات کا آپ خیال رکھیں کہ اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہم کبھی اللہ کو ناراض نہ کریں۔ بس اگر زندگی میں کامیابی چاہتے ہو تو اپنے ہونٹوں پر دو چیزیں رکھو، ایک مسکراہٹ اور ایک خاموشی۔ مسکراہٹ مشکلات کو ختم کرنے کے لیے اور خاموشی مشکلات سے دور رہنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ اس لیے مسکرائیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے، کیونکہ مسکرانا ہمارے نبی کی سنت بھی ہے۔ یوں چہرے پر اداسی نہ اوڑھیے صاحب، یوں چہرے پر اداسی نہ اوڑھیے صاحب، وقت تکلیف کا ضرور ہے لیکن کٹے گا صرف مسکرانے سے ہی۔ ایک سیکنڈ کی، ذرا سوچی تو صحیح، ایک سیکنڈ کی مسکراہٹ سے فوٹو اتنی اچھی آ سکتی ہے، سیلفی اتنی اچھی آ سکتی ہے، تو ساری زندگی مسکرانے سے زندگی کتنی اچھی ہو سکتی ہے۔ ایک قیمتی بات اور یاد رکھیے، دیکھیے، خوشیوں کا تعلق آپ کے حالات سے نہیں ہے بلکہ خوشیوں کا تعلق آپ کے فیصلوں سے ہے۔ کیا فرق پڑتا ہے کہ آپ کے پاس کتنے لاکھ روپے ہیں، کتنے کروڑ روپے ہیں، کتنے بنگلے ہیں، کتنے گھر ہے، کتنی جائیداد ہے، کتنا بینک بیلنس ہے؟ کھانا تو آپ کو 2 ہی روٹی ہے، جینا تو صرف آپ کو ایک ہی زندگی ہے۔ فرق تو اس بات سے پڑتا ہے کہ ہم کتنے پل، کتنے منٹ اور کتنے لمحے خوشی سے جیے۔ فرق اس بات سے پڑتا ہے کہ ہماری وجہ سے کتنے لوگ خوش رہے، اس بات سے فرق پڑتا ہے، باقی کسی بات سے نہیں۔ ایک دواخانے کے باہر لکھا ہوا تھا کہ دوا میں کوئی خوشی نہیں ہے لیکن خوشی سے بڑھ کر کوئی دوا نہیں ہے۔
आखिर में एक बहुत काम की बात आपको कहकर मैं आज का वीडियो खत्म करता हूं कि देखिए, जिंदगी में हमेशा खुश रहे, मुस्कुराते रहे, हंसते रहे। इसलिए नहीं कि आपके पास हंसने के, खुश रहने के, मुस्कुराने के बहुत सारे कारण हैं, बहुत सारी दलीलें हैं, बहुत सारी वजूहात हैं, बहुत सारे रीजन हैं। आप इसलिए हंसते रहें, इसलिए मुस्कुराते रहें, इसलिए खुश रहे कि आपके रोने से, आपके बिलबिलाने से, आपकी आहें भरने से दुनिया को कोई फर्क नहीं पड़ता और ना पड़ने वाला है। आज तक नहीं पड़ा, आज भी नहीं पड़ रहा है और आगे भी नहीं पड़ेगा आपके रोने से। इसलिए मुस्कुराइए, खुश रहिए। ठीक है? अरे बात समझ में आई? मुझे उम्मीद है कि आपको आज मैंने खुश रहने के बहुत सारे वजूहात, बहुत सारे रीजन, बहुत सारे कारण और बहुत सारे पॉइंट दिए हैं। इसलिए मुस्कुराइए, क्योंकि मुस्कुराना हमारे नबी की सुन्नत है। बताइए इससे बड़ा क्या रीजन हो सकता है? ठीक है? मुझे उम्मीद है कि आप आज मेरी बात को समझ गए होंगे। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए, पूरी इंसानियत, पूरी मानवता के लिए और हमारे प्यारे मुल्क भारत के लिए, यहाँ की तरक्की, उन्नति के लिए खूब दुआएं करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।